अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मुक़द्दस सर यजीद के दरबार में लाया गया और तमाम अहले बैत के लोगों को दमिश्क की सरजमी में यजीद के दरबार में पेश किया गया। जब यजीद हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुबारक सर में छड़ी रखकर बेहुरमती कर रहा था और गुस्ताखी खाना हरकतें कर रहा था, उस वक्त नसरानी बादशाह रूम में एक कासिद भी मौजूद था। वो ये मंजर देखकर काफी हैरान हुआ और बोला कि हमारे यहाँ एक जजीरे के गिरजाघर में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की सवारी का कुछ सामान रखा हुआ है। हम हर साल दूर दूर से उसकी जियारत के लिए जाते हैं और मन्नतें मांगते हैं और उनकी ऐसी ही ताज़ीम करते हैं जैसे तुम अपने खानाए काबा की करते हो। लेकिन अफसोस है कि तुमने अपने ही नबी के नवासे के साथ ऐसा सलूक किया। मैं गवाही देता हूँ कि तुम लोग बातिल पर हो। जालिम यजीद ने इन हरकतों को देखकर एक यहूदी से कहा, मुझमें और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम में 70 पुश्त का फासला है। इसके बावजूद भी यहूदी लोग मेरी ताज़ीम करते हैं। लेकिन तुम लोग कैसे लोग हो? जिस नबी का तुम कलमा पढ़ते हो उन्हीं के नवासी को भूखा प्यासा रखकर जुल्म सितम के साथ तुमने शहीद कर दिया। यजीद एक बार फिर से भरे दरबार में हजरत इमाम हुसैन के सरे अक़दस में छड़ी रखकर कहता है, यही इमाम हुसैन है, यही खिलाफत का दावा कर रहे थे। इन्होंने ही मेरी हुकूमत की बगावत की थी। हजरत जैनबुल आबदीन जवाब देते हैं, जालिम बगावत का जुमला इस्तेमाल मत कर। हजरत इमाम जैनुल आबिदीन ने फरमाया, मेरे बाद के लिए जिल्लतुल और रुसवाई नहीं है, जिल्लत तो तेरे लिए है, क्योंकि मेरे बाप के खून से तूने अपने हाथ रंगीन करके अपनी आखिरत को बर्बाद कर लिया है। हजरत इमाम जैनुल आबिदीन ऐसा बयान फरमाते हैं कि यजीद बिल्कुल खामोश हो जाता है। जब यजीद के सामने हजरत इमाम जैनुल आबिदीन का जवाब दमिश्क के लोग सुनते हैं तो उन लोगों की आंखें भीग जाती हैं। सब के सब रोने लगते हैं। सब लोग आपस में कहने लगते हैं, यजीद के बहुत बुरा किया है, उसकी हुकूमत को ख़त्म कर देना चाहिए। यजीद देखता कि आवाम बगावत में उतरने लगी है। लोग हमारी हुकूमत से नाखुश हैं, लोग हमारी मुखालफत करने लगे हैं। ये सुनकर यजीद हजरत इमाम जैनुल आबिदीन से कहता है, जो होना था वो हो गया है, लेकिन अब जो शर्त आप रखेंगे मैं आपकी सारी शर्तों को मंजूर करता हूँ। हजरत इमाम जैनुल आबिदीन फरमाते हैं, मेरी तो उससे कोई शर्त नहीं है। हम अगर एक बात अर्ज करना चाहता हूँ, अगर तू मेरी बातों को मानना चाहता है तो सबसे पहले मेरे बाप के कातिलों को मेरे हवाले कर दे। मैं उन सब को कत्ल करना चाहता हूँ। दूसरी बात यह है, मैं दमिश्क की सरजमीन पर जामा मस्जिद में तकरीर करना चाहता हूँ, मुझे तकरीर करने दिया जाए। और तीसरी बात यह है, मुझे मदीना तय्यबा जाने दिया जाए। हजरत इमाम जैनुल आबिदीन की इन तीनों बातों को सुनने के बाद यजीद कहता है, मैं आपकी दो बातों को मानने के लिए तैयार हूँ, लेकिन हजरत इमाम हुसैन के कातिलों का जो मामला है वो मैं पता लगाता हूँ कि हुसैन इब्ने अली को किसने शहीद किया है और उसे हम तुम्हारे हवाले कर देंगे। यजीद ने जब सारे लोगों को अपने दरबार में बुलाया और पूछा कि किसने हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का सर तन से जुदा किया है, कौन है जिसने हजरत इमाम हुसैन को शहीद किया है, तो सारे के सारे लोग इनकार करने लगे। ना तो सिमर इकरार कर रहा था, ना तो कुली कबूल कर रहा था, ना तो इब्ने जियाद कबूल करने के लिए तैयार है। सब के सब इनकार करते नजर आ रहे हैं। कल तक जो इमाम हुसैन को शहीद करने के बाद जश्न मना रहे थे, आज वही लोग कबूल करने को तैयार नहीं थे। यजीद ने कहा, ए जैनुल आबिदीन, इमाम अली मकाम के कातिलों का पता नहीं चल पा रहा है, इसलिए मैं कातिलों को तुम्हारे हवाले नहीं कर सकता। बाकी मैं आपकी दोनों शर्तें कबूल करता हूँ। जुमे का दिन था। हजरत इमाम जैनुल आबिदीन दमिश्क की जमा मस्जिद में जाते हैं। एक जुमा को
حضرت امام حسین کی شہادت ہوئی ہے اور دوسرے جمعہ کو حضرت امام زین العابدین کا خطبہ دمشق کی جامع مسجد میں ہونے جا رہا ہے۔ حضرت امام زین العابدین مصلی میں کھڑے ہو کر دمشق کی جامع مسجد میں بیان دینا شروع کرتے ہیں۔ اے دمشق والو، میرے باپ کے خون سے جو تم نے اپنے ہاتھ رنگین کیے ہیں، بتاؤ قیامت کے دن نواسۂ رسول کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ تمہاری آخرت برباد ہو چکی ہے۔ حکومت کے لالچ میں تم لوگوں نے میرے باپ میرے بھائیوں کو شہید کیا ہے۔ قیامت کے دن کیا جواب دو گے؟ حضرت امام زین العابدین اس تقریر کے بعد تاریخ گواہ ہے، مسجد کے اندر کی پوری عوام رونے لگ جاتی ہے اور یزید کے خلاف نعرے لگنے شروع ہو جاتے ہیں۔ پوری مسجد میں یزید کے خلاف نعرے گونجنے لگتے ہیں۔ یہ پورا ماجرا یزید دیکھتا ہے اور یزید فوراً مؤذن کو اشارہ کرتا ہے کہ آذان دو۔ مؤذن آذان دینے لگتا ہے۔ جب مؤذن آذان دیتے دیتے اشہد ان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہنچتا ہے تو حضرت امام زین العابدین نے فرمایا، مؤذن ٹھہر جاؤ، اور مؤذن ٹھہر جاتا ہے۔ جیسے ہی مؤذن ٹھہرتا ہے تو امام زین العابدین فرماتے ہیں، دمشق والو بتاؤ، مؤذن نے جو اشہد ان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا ہے، کیا یہ حسین کے نانا کا نام نہیں ہے؟ بتاؤ، کیا حسین کے نانا کا نام نہیں ہے؟ پکارا جا رہا ہے، انہی کے ساتھ تم لوگوں نے اتنا ظلم کیا ہے، انہی کے ساتھ تم لوگوں نے ایسا سلوک کیا ہے۔ یہ سنتے ہی دمشق کے لوگوں کی چیخیں بلند ہو جاتی ہیں۔ حضرت امام زین العابدین جیسے ہی مدینہ شریف کے لیے روانہ ہوتے ہیں، دمشق کے لوگ رونے لگتے ہیں۔ یہ دیکھ کر حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، اے دمشق والو، اے کوفہ والو، تمہارے رونے کا اب کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اب تم لوگ قیامت تک رو گے۔ اب تم لوگوں کو ساری زندگی پچھتانا پڑے گا۔ اور پھر حضرت امام زین العابدین مدینہ شریف کے لیے اپنے گھر والوں کے ساتھ روانہ ہو جاتے ہیں۔ دوستو، کربلا کا واقعہ تعریف انسانیت کا اکلوتا ایسا واقعہ ہے جس میں یہ ٹکراؤ صرف حضرت امام حسین اور یزید تک نہیں تھا، بلکہ یہ جنگ تھی حق اور باطل کے بیچ، انسانیت اور شیطانیت کے بیچ، جہاں ایک طرف حضرت امام حسین نے کربلا کے میدان میں اسلام کی بقا کے لیے اپنا پورا گھر چھوڑ کر قربان کر دیا، اور وہیں دوسری طرف یزید دنیا کی سب سے بڑی فوج لے کر بھی گھٹنے ٹیک گیا اور قیامت تک لعنت اور گالی کا دوسرا نام بن گیا۔ یزید دنیا اور دولت کے نشے میں اندھا ہو چکا تھا اور اس نے سوچا اب مجھے کوئی نہیں ہرا سکتا، لیکن اس کا انجام بھی دنیا میں باقی کافروں کی طرح ہوا۔ جیسے فرعون، نمرود اور شداد ہلاک ہو گئے، اسی طرح یزید بھی عذاب الہی میں مبتلا ہو کر غرق ہو گیا۔ دوستو، آج کی ہماری اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ایسے ہی سچے اور دلچسپ ویڈیو کو سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، ملتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔